अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। लैलतुल क़द्र की रात आ गई है। इन्ना अंज़लनाहु, हमने नाजिल किया है उसको। किसको? कुरान मजीद को। कब? फ़ी लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र में। और लैलतुल क़द्र रमज़ान की रातों में से एक रात, क्योंकि दूसरी जगह पर आता है शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल हुआ। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। और सूरह दखान में भी आता है इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िलीन। और वहाँ ये भी बताया गया फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रम मिन इंदिना, कि इस रात हर हिकमत वाले काम का फ़ैसला किया जाता है और वो हमारी तरफ से हुक्म होता है। तो इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, और आम तौर पर उर्दू में इसको शब कदर कहते हैं। कदर का तर्जुमा कदर ही किया गया है, वरना कदर के कई मायने हैं। कदर कीमत, इज़्ज़त, कदीर, मिक़दार। तो इज़्ज़त वाली रात क्यों है ये? क्योंकि इसमें हर नेक बंदे के अमल की कदर की जाती है, कई गुना अजर दिया जाता है। वो है ना, मन काना लैलतुल क़द्र ईमानम एहतसाबन गुफ़रा लहू मा तक़द्दमा मिन ज़ंबी। तकदीर का क्या मतलब होता है? किसी मामले की तदबीर करना। इब्न अब्बास कहते हैं इस रात में साल भर में इतनी बातें आलम बाला में मिक़दार और मुअय्यन की जाती हैं। किसी का मरना, बीमार होना, रिज़्क़ की फराखी, तंगी। फिर ये भी इस रात में कसरत से फ़रिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और किस चीज़ ने वाकिफ़ किया तुझको? लैलतुल क़द्र क्या है? ये कौन बताए तुझको कि लैलतुल क़द्र क्या है? लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, ये रात 1000 महीनों से बेहतर है। यानी वो एक रात ऐसी है कि इसमें 1000 महीनों से बड़ा काम हो गया, यानी कुरान का नुज़ूल। और इस रात की इबादत इंसान के लिए बख्शिश का ज़रिया है। मन कामा लैलतुल क़द्र ईमानन व एहतसाबन गुफ़रा लहू मा तक़द्दमा मिन ज़ंबिही, कि जिसको ये रात नसीब हो गई वो बहुत खुश नसीब है। बुखारी की एक रिवायत है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, जब रमज़ान का आखिरी अशरा होता था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना तहमत कस लिया करते थे और रातों को जागते और फिर अपने घर वालों को भी जगाते। एक और हदीस में है, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे में जितना मुजाहिदा करते किसी दूसरे वक्त में ना करते, यानी बहुत ज़्यादा इबादत किया करते। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अगर किसी को लैलतुल क़द्र नसीब हो तो वो क्या पढ़े? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या दुआ बताई थी? अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। फिर है तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु, उतरते हैं फरिश्ते, उतरते रहते हैं यके बाद दीगरे, यानी तसलसल से उतरते रहते हैं कि ज़मीन भर जाती है। फरिश्तों के लिए जगह नहीं रहती ज़मीन पे, वो सारी ज़मीन को ढांप लेते हैं। पर रूह से मुराद जिब्रील अमीन, वो भी उतरते हैं, यानी जिब्रील अमीन भी उतरते हैं। फ़ीहा, इसमें बेइज़्नि रब्बिहिम, अपने रब के इज़्न के साथ, मिन कुल्ली अम्र, हर चीज़ का फ़ैसला, लेकिन हर चीज़ का हुक्म लेकर, यानी जो आने वाले अगले साल में इंसानों का मुक़द्दर होना है
اس کو لے کر اترتے ہیں۔ سلام سلامت، سلامتی ہی سلامتی ہے یا وہ کون؟ رات، یعنی یہ رات سلاسل سلامتی ہے۔ حتیٰ مطلع الفجر، حتیٰ یعنی سورج طلوع ہو جائے، اور مطلع طلوع ہونے کی جگہ یا وقت۔ سلام ہے حتیٰ مطلع الفجر، یعنی اس رات میں اتنے فرشتے اترتے ہیں، اتنی رحمتیں، اتنی خیر اور اتنی برکتیں اترتی ہیں کہ ساری رات اس کا سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ کوئی رات کے پہلے حصے میں جاگے، کوئی آخری حصے میں، کوئی پوری رات، جیسے بھی کسی کو توفیق ہو، جتنے بھی وہ خزانے سمیٹ سکے۔ تو بات یہ ہے کہ اس میں سلامتی ہی سلامتی ہے۔ اس رات کو اتنی فضیلت کیوں دی گئی کہ یہ رات 1000 مہینے سے بہتر ہے؟ کس چیز کی وجہ سے؟ کیونکہ قرآن کی وجہ سے، یعنی جس قرآن کی اتنی قدر ہے، اتنی قدر و منزلت ہے، اتنا شرف ہے کہ جس رات میں وہ اتارا گیا، اس رات کو وہ اتنا مقام مل گیا۔ یہ بالکل وہی کانسیپٹ ہے کہ تین اور زیتون اور طور سینین اور بلد الامین کو کس وجہ سے اتنی عزت ملی؟ پیغمبروں اور وحی کی وجہ سے۔ 4 بڑی کتابیں اتریں، ایک جگہ انجیل، دوسری جگہ زبور، تیسری جگہ توریت، چوتھی جگہ قرآن۔ تو وہ جگہ بھی کس وجہ سے معزز ہو جاتی ہیں کہ ان میں کیا کیا کام ہوتا ہے۔ مسجد کیوں افضل ہے؟ کیونکہ وہاں عبادت ہوتی ہے۔ تو کوئی بھی مقام، چاہے وہ آپ کا گھر ہی کیوں نہ ہو، جہاں اللہ کا ذکر ہوگا وہیں پر رحمت اور برکت نازل ہوگی، اور پھر وہ اوقات بھی بہت بابرکت ہو جاتی ہیں جن میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے رات کے اوقات میں تہجد کا وقت خاص طور پر عبادت کا وقت ہے۔ پھر رمضان کو کیوں عزت ملی؟ شہر و رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کی پہچان روزے سے نہیں کرائی بلکہ قرآن سے کرائی۔ شب قدر کو قرآن کی وجہ سے عزت دی گئی۔ اس لیے اگر ہم اس کی قدر کریں گے، اس کو پڑھیں گے، اس کا حق ادا کریں گے، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ کے وعدے پورے نہ ہوں۔ اتنا کچھ جاننے کے باوجود آج بھی لوگ اس نعمت سے غافل ہیں، محروم ہیں، اس کی قدر نہیں کرتے، اس کی طرف توجہ نہیں دیتے، اس کو اہمیت نہیں دیتے۔ دنیا کا جتنا بھی علم ہے وہ برا نہیں ہے، لیکن اس کو دین کو چھوڑ کر حاصل کرنا، دین کا پتہ کچھ نہ ہو، صرف دنیا کے پیچھے انسان بھاگتا رہے تو خسارہ ہے۔ پھر وہ علم انسان کو اور زیادہ اللہ سے دور کر دیتا ہے۔ تو بار بار ان صورتوں میں جس چیز کی تکرار آ رہی ہے وہ دراصل کیا ہے کہ اس نعمت الہی کی قدر کی جائے۔ قرطبی نے ایک حدیث سے روایت کی ہے کہ جس نے قرآن سیکھا اور اس کو بند کر کے گھر میں رکھ دیا، نہ اس کی تلاوت کی پابندی کی، نہ احکام پر اس کے غور کیا، قیامت کے روز یہ قرآن اس کے گلے میں پڑا ہوا ہوگا اور اللہ کی بارگاہ میں شکایت کرے گا کہ آپ کے اس بندے نے مجھے چھوڑ دیا تھا، آپ میرے اور اس کے معاملے میں فیصلہ فرمائیے، کیونکہ قرآن ایک زندہ کتاب ہے۔ اور ایک اور جگہ آتا ہے، یا تو قرآن تیرے حق میں حجت بنے گا یا تیرے خلاف حجت بنے گا، یا تو تیری سفارش کرنے والا ہوگا یا پھر تیرے خلاف مقدمہ قائم کرنے والا ہوگا۔ تو یہ کتاب کوئی معمولی کتاب نہیں ہے، یہ قرآن۔ ہم اس کی قدر و قیمت اور عزت و منزلت بس اتنی سمجھتے ہیں کہ اس کو اوپر رکھ دیں، یا اس کو چوم لیں، یا اس کو ظاہری منزلت اور عزت دیں، جبکہ جس مقصد کے لیے آیا ہے یہ، جب تک وہ پورا نہیں کیا جائے گا اس وقت تک اس کی قدر و قیمت اور منزلت ہو نہیں سکتی۔ تو اللہ ہمیں اس کو سمجھنے والا اور اپنی زندگی پر نافذ کرنے والا بنائے، اور اس کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔